सुना नाज़रीन, प्रोग्राम आज की बात के साथ मैं हूं इम्तियाज मीर। मुल्क के अंदर केसेस बढ़ रहे हैं, जिस तरह बेकाबू है कोविड, कोरोना के केसेस बढ़ रहे हैं मुल्क के अंदर, अमवात भी बढ़ रही हैं, केसेस भी बढ़ रहा है। और क्योंकि हुकूमत जिस तरह कह रही है कि एसओपीज को फॉलो नहीं हो रहा, और इसके लिए गवर्नमेंट बड़े सख्त जो है ना इंस्ट्रक्शंस दे रही है मुल्क के अंदर, और कह रही है कि सख्त लॉकडाउन भी हो सकता है। असद उमर साहब कह रहे हैं कि ईद की खरीदारी पहले कर लें, क्योंकि सख्त लॉकडाउन की तरफ हम जा सकते हैं। और वजीर आजम ने जिस तरह फौज को भी तलब कर लिया है मुल्क के अंदर, और उसी के साथ जिस तरह मुल्क के अंदर गवर्नमेंट कमजोर नजर आई, टीएलपी के ऊपर कोई सख्त जिस तरह दबाव था हुकूमत के ऊपर, एक तरफ तो आपने जिस तरह कलअदम करार दे दिया, दूसरी तरफ आपने मुज़ाकरात भी किए, गवर्नमेंट नजर नहीं आ रही, और गवर्नमेंट ने जिस तरह दबाव लिया है, प्रेशर लिया है, और उसी के साथ मुल्क के अंदर जिस तरह कोविड के केसेस बढ़ रहे हैं, और उसी तरह मुल्क के अंदर महंगाई, बेरोजगारी भी अपने उरूज पर है, गवर्नेंस भी नहीं है, बैड गवर्नेंस है, कोई डिलीवरेंस नजर नहीं आ रही। इसी के ऊपर अपने स्टूडियो में दावत दी मोहतरम जनाब राजी खान जदोई साहब, रहनुमा है जीडीए, मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। थैंक यू सो मच मीर सर। उसी के साथ एडवोकेट ज़ेने सुमरो, तज्जिया निगार हैं, एकेडमिक हैं, सर मैं आपको भी वेलकम करता हूं अपने शो में। राजी खान, आप जिस तरह तो रहनुमा है जीडीए, आप इत्तेहादी हैं, मुल्क के अंदर कोविड के केसेस, अमवात में इजाफा, गवर्नमेंट हर फ्रंट पे नाकाम हमें नजर आई है, गवर्नेंस भी अच्छी नहीं है, डिलीवरेंस भी नजर नहीं है, कहीं रिलीफ अवाम को नजर नहीं आया, क्या कहेंगे? पहले तो थैंक यू सो मच मीर साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने आज हमें यहाँ बुलाया, अपना टाइम निकाला, मौका दिया। कोविड से मैं आगाज़ करूँगा मीर साहब, अपना स्टार्ट कोविड से करेंगे कि बिल्कुल जी, अपना क्या कहते हैं कि एक ख़तरनाक रुख जून के तकरीबन बाद जो है, पिछले 8-9 महीनों के बाद कोविड कोरोना वायरस जो है फिर इख्तियार करने लगा है, और बड़ी संगीनियत इसमें हमें नज़र आ रही है। आज भी तकरीबन गालबन पिछले 24 घंटों में 5,500 से ज़ायद जो केसेस हैं वो रिपोर्ट हुए हैं, 150 से ज़्यादा जो हैं वो अमवात हुई हैं। तो मैं समझता हूँ कि इसकी वजह यही है कि हमारे लोगों का एहतियात ना करना, एक तेज़ी जो हमें नज़र आ रही है केसेस बढ़ने में। तो उसमें जैसे कि आपने देखा है कि प्राइम मिनिस्टर साहब की जो अपना स्टेटमेंट है, या असद उमर साहब जो चेयरमैन हैं एनसीओसी के, उनकी जो स्टेटमेंट है कि अब आज से उनने वो सर्कुलर जो है नोटिफिकेशन जारी कर दी है कि चाहे इंडोर डाइनिंग हो, आउटडोर डाइनिंग हो, तमाम शादी हॉल्स वगैरह जो हैं वो तमाम बंद रहेंगे, सुबह 6 से लेकर शाम 6 बजे तक बाकी मार्केट्स वगैरह जो हैं वो ओपन होंगी। और फेडरल गवर्नमेंट का यही मौक़िफ़ है कि अगर अगले 8-10 रोज़ में फिर भी हालात इंप्रूव ना हुए तो मजबूरन एक कर्फ्यू और लॉकडाउन जो है वो इम्पोज करना पड़ेगा अक्रॉस द कंट्री। और सिंध हुकूमत तो वैसे ही इसकी हामी रही है शुरू से, तो फिर मजबूरन ये जो कुछ ज़रूरी अपना क्या कहते हैं कि इक़दामात हैं वो लेने पड़ेंगे, इनिशिएटिव्स जो हैं वो फेडरल गवर्नमेंट को लेने पड़ेंगे। तो मैं इस पे यही अर्ज़ करना चाहूँगा मीर साहब, इस प्लेटफॉर्म से अपने लोगों को एक बार फिर अपील करूँगा कि खुदारा एहतियात करें, जहाँ भी आप लोग जाएँ, एक तो गैर ज़रूरी तौर पर ना निकलें, अगर ज़रूरी ना हो SOPs को फॉलो करें, जो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के गाइडलाइंस हैं, मास्क पहने, सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करें। तो ये सब शुरू से अनफॉर्चुनेटली एक हमारे लोग जो हैं वो करने में उनकी कोई दिलचस्पी नहीं है। अदर एंड फेडरल गवर्नमेंट की जो आपने बात की कि कोविड को कंट्रोल नहीं कर पाई, तो मैं आपको अर्ज़ करता चलूँ मीर साहब कि ये एक दुनियावी लेवल का एक इशू है, सिर्फ पाकिस्तान की बात नहीं है। इफ़ यू लुक अक्रॉस द बॉर्डर जी इंडिया में, तो इंडिया में तो आप देखें कि फिर हज़ारों अमवात दिन की शुरू हो गई हैं, लाखों केसेस आना शुरू हो गए हैं। सो इज़ द केस इन द सुपर पावर यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका या बरतानिया में जो इसका दूसरा वेरिएंट आया। तो आपके सामने हैं तमाम हालात, और मैं जैसे अर्ज़ कर रहा हूँ कि उसको फेडरल गवर्नमेंट ने जो अब तक लॉकडाउन या कर्फ्यू नहीं लगाया, तो उसकी वजह यही है कि हमारा एक गरीब मुल्क है, वेस्टर्न दुनिया से आप इसको कंपेयर नहीं कर सकते, और लोग खाने के लिए जो है अपना क्या कहते हैं कि मेरे साथ परेशान है, तो गुर्बत को देखते हुए नहीं हुआ। बट जैसे मैंने अर्ज़ किया, जो मौक़िफ़ हमें बज़ाहिर नज़र आ रहा है प्राइम मिनिस्टर साहब का या फेडरल मिनिस्टर एनसीओसी चेयरमैन असद उमर साहब का, तो अगर ये हालात 10 रोज़ में इन इनिशिएटिव्स के बाद भी कंट्रोल में ना आए तो फिर मजबूरन एक कर्फ्यू मुल्क गिर कर्फ्यू लॉकडाउन जो लगाना पड़ेगा। सर, एक तो लॉकडाउन, दूसरी मैशियत, गुर्बत, ये राजी खान 3-4 चीजें हैं, अफोर्ड कर सकेंगे?
میر صاحب میں عرض کرتا چلوں کہ ابھی کوئی بھی ججمنٹ دینا کہ کوئی بھی گورنمنٹ جو ہے فیل ہوئی ہے یا پاس ہوئی ہے، ابھی 2.25 سال ہوئے ہیں. میں عرض کرتا چلوں کہ تقریباً 2.5 سال کا جو پیریڈ ہے وہ باقی ہے اس فیڈرل گورنمنٹ کا. آپ دیکھیں بالکل آپ کی بات سے اختلاف رائے نہیں رکھی جا سکتی. معیشت کو بالکل نقصان پہنچا ہے جب سے یہ فیڈرل گورنمنٹ قیام میں آئی ہے 2018 کے بعد. مگر میں عرض کرتا چلوں حال ہی میں ہی آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ جو US ڈالر جو 160 پہ گیا وہ آج 153 کا ہے اویلیبل مارکیٹ میں. تو ہر چیز کسی نہ کسی طریقے سے انٹر لنکڈ ہے، کنیکٹڈ ہے آپ کے US ڈالر کے ساتھ. امپورٹ ایکسپورٹ بھی آپ کی اسی کے ساتھ کنیکٹڈ ہے. جو اوور آل اکنامک کرائسس کا آپ اشارہ کر رہے ہیں، یا کسی بھی ملک میں اگر مہنگائی بڑھ جاتی ہے، جو گیس بجلی کے بل مہنگے ہوئے ہیں وہ ڈالر اوپر ہونے کی وجہ سے ہوا ہے. تو اب ڈالر نیچے آیا، آپ دیکھیں گے آہستہ آہستہ ڈالر انشاءاللہ تعالیٰ اور اپنا کیا کہتے ہیں نیوٹرلائز ہوگا، نیچے آئے گا. اور آپ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ تعالیٰ اب وہ وقت دور نہیں ہے کہ خان صاحب کی قیادت میں 1 سال کے اندر اندر آپ دیکھیں گے کہ مہنگائی کا جو جن ہے وہ اس سے بھی جان چھڑائیں گے، اس کو بھی کنٹرول کیا جائے گا. اور سستا ہی آپ دیکھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ 2022 سے گراؤنڈ پہ آپ دیکھیں گے حالات چینج ہوتے ہوئے. زین صاحب آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں جس طرح کرونا کیسز بڑھیں؟ ویسے تو آپ صحیح کریں، یہ یونیورسل یہ چیزیں جس طرح ہوئی ہیں، یہ پینڈیمک جس طرح ہے، جس طرح جدوی صاحب بھی کہہ رہے ہیں، ایک چیز یہ. دوسری طرف اگر لاک ڈاؤن کی طرف جاتے ہیں، گورننس آپ کے سامنے ہے، ملک کے اندر گورنمنٹ کی کارکردگی بھی آپ کے سامنے ہے، ٹیکل کر پائے گی یہ ایڈوکیٹ صاحب؟ سر میں کووڈ پہ بات کروں گا. جو عمران خان صاحب کا بیان آیا، آپ نے دیکھا کہ ہم فوج بلائیں گے SOP امپلیمنٹ کروانے کے لیے. بڑا افسوس ہوتا ہے یہ سچویشن دیکھ کے کہ ہم اپنے ملک کے ادارے اتنے بھی مضبوط نہیں کر سکے کہ وہ لوکل اسٹریٹ لیول پہ کوئی SOP امپلیمنٹ کر سکیں. صرف پولیس کو، لوکل ایڈمنسٹریشن کو، ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کو اسٹرانگ کرنا ہے اس ایشو کو ٹیکل کرنے کے لیے. اسٹیٹ کو ملٹری اسٹیٹ بنا دیا گیا ہے کہ اس کے لیے بھی فوج منگوائے. اور میں یہ سمجھتا ہوں خان صاحب کو اندازہ ہو گیا کہ لوگوں کو کرونا کا خوف نہیں ہے. شاید وہ فوج کے خوف سے ماسک پہن لیں لیکن کووڈ کا کوئی خوف نہیں ہے. اس وقت سچویشن یہ ہے کہ اگر لوگوں میں اویئرنیس نہیں ہوگی تب تک کچھ نہیں ہوگا. آپ کے پاس 10 لاکھ فوج ہے، پوری 10 لاکھ فوج آپ روڈ پہ لے آئیں جو امپاسبل ہے. چلیں اگر پوری بھی آ جاتی ہے، کیا 22 کروڑ عوام کو ماسک پہنا سکیں گے؟ ایک آئی تھنک مطلب ایک ایسی بات ہے جو امپلیمنٹ ہو ہی نہیں سکتی. آپ لوکل لیول پہ اویئرنیس کریں اور اداروں کو اسٹرانگ کریں. اور جہاں تک اکانومی کی بات کی، اکانومی کے حالات آپ کے سامنے ہیں. یہ وہی حفیظ شیخ صاحب تھے جن کے لیے سینٹ کے الیکشن میں کہہ رہے تھے ہم نے ان کو ٹکٹ اس لیے دیا کیونکہ ہی از دا بیسٹ کینڈیڈیٹ فار فائنانس منسٹری. انہوں نے بڑا اچھا کام کیا، بڑی اچھی پالیسیز بنائی. اسی کے کچھ دنوں بعد ان کو ہٹا دیا. تب اگر ان سے پوچھیں ان کو کیوں ووٹ دیں ہم سینٹ میں، اگر بیکورڈ کر کے پوچھتے تب تو یہ بڑی بڑی باتیں کرتے، لیکن کچھ ہی دنوں بعد ہٹا دیا. پھر حماد اظہر صاحب آئے، حماد اظہر صاحب کو ڈائریکشن دی گئی کہ اب آپ یہ اکانومیز کی پالیسیز امپلیمنٹ کرائیں. انہوں نے بڑی جی پریس کانفرنس وغیرہ کر کے کچھ دنوں بعد آپ نے دیکھا ان کو بھی ہٹا دیا. ایک کلیئرٹی ہی نہیں ہے. اور جو اکانومک اور فسکل پالیسیز ہیں اور جو روٹڈ جو ہمارے مسائل ہیں ان میں ایک بڑا ڈیفیسٹ ہے، بڑا گیپ ہے. اور آئی تھنک میں تو بالکل بھی ہوپ فل نہیں ہوں کہ حالات صحیح ہوں گے. لاک ڈاؤن تو تصور بھی نہیں کیا جا سکتا. اب US میں جو ہمارے دوست احباب ہیں وہ بتا رہے ہیں کہ ان کو تیسری چوتھی انسٹالمنٹ پر پرسن $1,400-1,500. لیکن ایڈوکیٹ صاحب وہ اکانومی بھی ہے، وہ ویلفیئر اسٹیٹ بھی ہے سر، میں کہہ رہا ہوں معیشت بھی ہے. لاک ڈاؤن کا تصور ہی نہیں کیا جا سکتا. تصور تو تب کرتے تھوڑی بہت گورنمنٹ طرف سے ولنگنس اور کلیئرٹی ہوتی. وہ بھی آپ کو پیچھے ٹریک ریکارڈ دیکھیں نظر نہیں آ رہی پچھلے 2.5 کیا آپ کو لگ رہا ہے کہ گورنمنٹ کو کووڈ کے پیچھے چھپ رہی ہے؟ سر کووڈ بالکل. ان سے جب بھی پوچھیں، آپ کے لاسٹ شو میں بھی ایک PTI کے جو ریپرزنٹیٹیو تھے آپ نے ان سے پوچھا کہ بھائی اکانومی کو کیا ہوا، انہوں نے جواب دیا کہ اکانومی کو کووڈ ہو گیا. کووڈ ایک بہانہ ہے، ایک پریٹیکسٹ ہے جو یہ لوگ یوز کر رہے ہیں اور کرتے رہیں گے کیونکہ ان کی طرف جو پالیسیز کی لیکن کووڈ تو ایک حقیقت ہے نا. کووڈ ایک بالکل حقیقت ہے، لیکن آئی تھنک وہ ان کی جو اکانومک جو مطلب ڈیفیسٹس ہیں، جو مسائل ہیں وہ کووڈ سے کافی زیادہ ہیں. کووڈ کا اس پہ اتنا اثر نہیں ہے جتنی ان کی انیفیشنسی. آپ کہہ رہے ہیں کہ نااہلی کووڈ کے پیچھے چھپا رہے ہیں؟ بالکل ایگزیکٹلی. اور آپ کو پتہ ہے پالیٹکس میں اور گورنمنٹ افیئرز میں ایک بیانیہ لیا جاتا ہے ہمیشہ، اور بیانیہ یہ لوگ پہلے دن سے یہی یوز کر رہے ہیں کہ کووڈ آ گیا ہے اس وجہ سے ہم یہ XYZ چیزیں نہیں کر سکتے. جدوی صاحب، نااہلی، ناکامی
अपनी जो है ना कोविड के पीछे छुपा रहे हैं, ये एडवोकेट साहब कह रहे हैं, क्या कहेंगे जतोई साहब? एडवोकेट साहब हमारे लिए मीर साहब काबिल इज़्ज़त हैं, एहतराम है, बट मैं इख्तलाफ करता हूँ इनकी इस बात से, हमारा इत्तेफाक नहीं है। मैंने पहले ही अपना क्या कहते हैं कि मीर साहब अपना अर्ज़ किया कि एक हालात होते हैं हर मुल्क के, और जब अपना इमरान खान साहब प्राइम मिनिस्टर बने, जो तब हालात थे मुल्क के, जो आज हालात हैं मुल्क के, मैं बिल्कुल उससे कोई इनकार नहीं कर रहा कि महंगाई भी ओवरऑल 3 गुना बढ़ी है। काफ़ी जगहों पे हमने ये बात की है, मीडिया पे भी पहले ये बात करते रहे हैं, उस बात से कोई इख्तलाफ नहीं है, ना हम कर सकते हैं। बट मैंने एट द अदर हैंड ये अर्ज़ किया कि मुल्क जो है आहिस्ता आहिस्ता ही सही बट बेहतरी की तरफ, बेहतरी की राह पे गामज़न है, और इंशाल्लाह ताला आप देखेंगे कि अगले साल से जो है जल्द अपना बेहतरी आएगी इंशाल्लाह ताला। सर बरसे साहब, अगर पीपल्स पार्टी को अगर कोई कोर्ट से रिलीफ मिले, अगर कुछ चीजें होती हैं तो सब कहते हैं कि ये मुफाहमत है, ये डील है, ये ढील है, ये सब चीजें कहते हैं। अगर नून लीग को ये चीजें हो, जिस तरह इनके साथ हो रहा है, जिस तरह शहबाज शरीफ साहब की जमानत हुई है, जिस तरह रिहाई हुई है, इसको क्या समझते हैं? इसके पीछे क्या है? क्योंकि आप एक लीगल माइंड हैं, आप एक्सपर्ट हैं, इसको क्या समझते हैं? क्या कहेंगे इसके ऊपर, क्या कहेंगे? सर, शहबाज शरीफ साहब की जो पहले एक अनाउंसमेंट आई कि बेल हो गई है, और उसके बाद पता लगा जजेस ने कॉन्फ्लिक्टिंग जजमेंट्स दी हैं। मुझे वो याद आ गया, जब हम प्रैक्टिस सीनियर से सीख रहे थे तो हमें कहा जाता था कभी भी ऑर्डर पढ़े बगैर क्लाइंट को ये कम्युनिकेट ना करें कि आपका फेवर में अगेंस्ट ये ऑर्डर हो गया है। इन्होंने क्या किया, एक रीडर जज के चेंबर से जब आया समाअत के बाद निकल के, उसने बोला बेल हो गई है, और इन्होंने फिर वो अपने रवायती तौर पे मिठाइयाँ मारने शुरू कर दी, मुबारकें एक दूसरे को देने शुरू कर दी। कुछ देर बाद पता लगा कि वो जो जस्टिस असजद साहब हैं, उन्होंने इनकार कर दिया ऑर्डर पे साइन करने से, और एक कॉन्फ्लिक्टिंग। मैं ब्रेक के बाद आता हूं, इसी के ऊपर आता हूं कि एक तरफ अगर कहीं से कोर्ट से अगर उनको इंसाफ मिलता है या कुछ भी होता है तो उसको कहते हैं कि नहीं, दूसरी तरफ होता है तो कहते हैं मुफाहमत हुई। क्या इसको हम क्या समझें, इसको क्या कहते हैं, इसको क्या कहते हैं? इसको ब्रेक के बाद आते हैं, इस डिस्कशन को यहीं से बढ़ाते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन, मुझे टेलीफोन पे ज्वाइन किया है सीनियर रहनुमा, सीनियर सियासतदान, एमपीए, साबिक वजीर मोहतरम जनाब डॉक्टर सोहराब खान सर की मेरे साथ टेलीफोन पे। डॉक्टर साहब, मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। बहुत शुक्रिया मीर साहब, आपका बहुत शुक्रिया। डॉक्टर साहब, जिस तरह केसेस बढ़ रहे हैं, बेकाबू हो रहे हैं, कोरोना बढ़ रहा है, गवर्नमेंट की पॉलिसी क्या लग रही है? बार बार ये शिकायत है कि गवर्नमेंट अपनी नाअहली, नाकामी कोविड के पीछे छुपा रही है, फेडरल गवर्नमेंट। क्या कहेंगे सर? बात यह है कि हमने तो आपको पता है कि पहले ही दिन से ये कहा हुआ है कि ये बड़ा सीरियस मामला है, इसको टेक्निकल वे में हैंडल किया जाए। बदकिस्मती से पहले भी फेडरल गवर्नमेंट ने इसको सीरियस नहीं लिया था। अभी आप ये देखें कि खास तौर पर पंजाब के अंदर, लाहौर के अंदर, इस्लामाबाद के अंदर, पिंडी के अंदर, पूरे पंजाब के अंदर जो है बड़े पैमाने पे जो है ना ये कोरोना फैल गया है। इतना फैल गया है कि अब अल्लाह रहम करे, हिंदुस्तान की जो हम रिपोर्ट्स देख रहे हैं तो वहां पर अब ऐसी सूरत हाल है कि लोग जो है वो हॉस्पिटल में एडमिट नहीं हो पा रहे हैं और रोडों पर बेचारों की इंतकाल हो रहा है। तो काफी गंभीर सूरत हाल है, खास तौर पर पंजाब के हवाले से, और जाहिर है उसका पूरे मुल्क जो है वो कनेक्ट है। कराची आते रहते हैं सब, इंटर प्रोविंशियल जो है वो सवारी चलती रहती है, लोग ऐसे रहते हैं, ट्रेनें चल रही हैं, हवाई जहाज चल रहे हैं, तो बिल्कुल काफी गंभीर सूरत हाल है। अब इस सूरत हाल को देखते हुए मेरे ख्याल में अब भी यही वक्त है कि बर वक्त इकदाम किए जाएं, और जहां जहां सूरत हाल खराब है वहां पर लॉकडाउन किया जाए। जो हम यही कहा था, आपको पता है कि सिंध गवर्नमेंट को सब उस जमाने में ये कहते थे कि ये गलत कर रहे हैं और लोग भूखे मर जाएंगे। अब खुदा न खास्ता वबा जो है वो इतनी फैल जाएगी और आउट ऑफ कंट्रोल हो जाएगी तो बड़ा मसला होगा। मेरे साथ दूसरा ये है कि मैं ये देख आपके टीवी चैनल के हवाले से ये भी बात करना चाहूँ कि जो वैक्सीन है उसकी आने की भी बड़ी सुस्त जो है रफ्तार है, वो भी फेडरल गवर्नमेंट को चाहिए कि बड़ी तेजी से मंगवाए ताकि लोग ज्यादा से ज्यादा वैक्सीनेट हो सके पाकिस्तान के अंदर। सर एक चीज, दूसरी चीज ये है
کہ فوج کو طلب کیا گیا ہے. جس طرح وزیر اعظم صاحب نے کہا ہے کہ فوج آئے, آپ کو پتا ہے کہ گورنمنٹ کی اپنی رٹ کہاں ہے, گورنمنٹ کی, ٹھیک ہے فوج کو آنا چاہیے, کرائسس میں ہے ملک, اگر کرائسس میں ہمیشہ فوج آئی ہے, اس نے سپورٹ کیا, یہ ہماری فوج ہے, اس ملک کی فوج ہے, اس ریاست کی فوج ہے, آپ کی فوج ہے, میری فوج ہے, آنی چاہیے. کیا کہیں گے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ فوج جو ہے اس کا کام جو ہے وہ سرحدوں کی حفاظت ہے, لیکن بالکل فوج ہماری ہے اور ہم فوج سے وہ کام لیں جو فوج کا کام ہے, جو اس کا اونر ہے, لیکن وہ ہماری فوج ہے. خدا نخواستہ مجبوری ہو جاتی ہے, حالات ایسے ہو جاتے ہیں تو وہ بھی ہماری خدمت کرنے کے لیے ہمیشہ تیار رہتے ہیں. لیکن یہ ہے کہ اچھا یہی ہے کہ اگر سول حکومت اپنے تو کنٹرول کرے تو وہ زیادہ بہتر بھی ہے, اور کیونکہ فوج کے ساتھ ایک جذباتی لگاؤ ہوتا لوگوں کا, کیونکہ وہ فوج سے پیار کرتے ہیں پاکستان کے لوگ, اور وہ پھر جب خدا نخواستہ کوئی سختی کرتے ہیں تو پھر آپ کو پتا ہے کہ ان کی چیزیں وائرل ہوتی ہیں اور اینٹی آرمی لوگ بھی پورے پاکستان میں موجود ہیں, پھر وہ اس کو پروپیگنڈا بھی کرتے ہیں. تو پہلی پرائرٹی تو میرے ساتھ یہ ہونی چاہیے کہ ہمارے پاس جو سول کے ادارے ہیں ان کو ایکٹیویٹ کیا جائے. خدا نخواستہ اگر ایسی مجبوری ہو جاتی ہے تو پھر فوج آتی ہے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے, وہ بھی ہماری اپنی فوج ہے, اچھی بات ہے. لیکن یہ ہے کہ ہم اپنی ایسی نااہلی کریں کیوں, جب پانی سر سے گزر جائے پھر ہم کہیں کہ فوج آئے. جب لوگ بل نہیں دے رہے تھے, جب لوگ جو ہے وہ وائلیشن کر رہے تھے, اس وقت یہ سول حکومتوں کا کام ہے وہ کنٹرول کرتے. ہمارے پاس جب یہ کہتے ہیں کہ گاؤں میں جو ہے نا لوگ بل دیتے ہی نہیں ہے, بھائی ادھر بل چیک کرنے کوئی آتا ہی نہیں ہے, کوئی سسٹم ہی انہوں نے نہیں بنایا, وہ سسٹم بھی نہیں ہے, بل بھیجتے ہی نہیں ہے, ادھر بیٹھے بیٹھے آفسوں میں سے بھیج دیتے ہیں. دور دراز کے علاقے آپ اپنا انفراسٹرکچر صحیح کریں اور بلنگ صحیح کریں. اگر کراچی میں لوگ مزدوری کر کے اپنا بل دے سکتے ہیں تو دوسری جگہوں پر بھی دے سکتے ہیں. یہ ساری جو بھی ہوتی ہیں کوتاہیاں یہ عام طور پر یہ سول حکومتوں کی ہوتی ہیں, مختلف حکومتوں کی, اور اس کے بعد پھر آخر میں آ کر پھر یہ فوج کو بلاتے ہیں, کہتے ہیں کہ بھائی آپ ابھی آپ آ کر اس کو سیدھا کریں. وہاں تو ایک ہی ادارہ سیدھا, آپ دیکھیں پی آئی اے کو دیکھ لیں, ریلوے کو دیکھ لیں, جتنے بھی ادارے ہیں ان کو جتنے بھی دیکھیں اس میں کچھ بھی نہیں کر پائے. تو ہمیں مطلب اس پہ سوچ وچار کرنا چاہیے, اور عوام کو بھی چاہیے کہ جو ہمارے ادارے ہیں ان کی وہ بھی مانے اور ان کی عزت کریں, آنر کریں. جو وہ کوئی بات کرتے ہیں, کوئی قانون ہے تو اس کو قانون فالو کریں. تو پورے دنیا میں آپ دیکھیں یہاں کے لوگ جب دبئی جاتے ہیں تو وہ دبئی میں بالکل وہ قانون کے مطابق چلتے ہیں. جب پاکستان کے ایئرپورٹ پہ اترتے ہیں تو پھر یہاں پر پہلے شروع سے ہی قانون توڑنا شروع کر دیتے ہیں. تو یہی ہے کہ حکومتیں اگر صحیح طریقے سے ایمانداری سے عمل کرائیں قانون کو, تو قانون جب یہیں کے لوگ دبئی میں جا کر قانون کو فالو کرتے ہیں, سعودی میں جا کر یا برطانیہ میں, امریکہ میں, تو یہاں پر کیوں نہیں کریں گے. تو یہ تو میرے خیال میں حکومت کو چاہیے کہ اس پہ سنجیدگی سے غور کرے اور لوگوں کو بھی سمجھایا جائے. اور اگر صحیح طریقے سے پہلے جس طرح ہم نے پہلی اور دوسری لہر میں مقابلہ کیا کورونا کا, اگر ہم ابھی بھی وہی حکمت پرانی والی جو کریں تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم اس پر کنٹرول کر سکتے ہیں. پھر بھی میں آخر میں یہ آپ کو بات کے زور دوں گا, پاکستان حکومت کو چاہیے جتنا ہو سکے جلدی میں سے جلدی پاکستان میں ویکسین پوری کرے تاکہ پورے ملک کے لوگوں کو ویکسینیٹ کیا جائے. بڑی مہربانی محترم جناب ڈاکٹر سراب خان سر کی سینئر سیاستدان. سر آپ کی طرف آؤں گا, جس طرح ملک کے اندر ایک طرف اگر پیپلز پارٹی کو ریلیف ملے تو کہتے ہیں کہ مفاہمت, اگر شہباز شریف صاحب آج جس طرح رہائی ہوئی ہے اس کو کیا کہیں گے جتوئی صاحب؟ میرا عرض یہ ہے کہ پہلے بھی کافی بار میڈیا پہ میں اس حوالے سے بات کر چکا ہوں. یہ میٹرز جو ہیں ہماری کورٹس کے اندر ہیں, اور میں سمجھتا ہوں کہ ہماری جو اعلیٰ عدلیہ ہے یا عدلیہ ہے ضمانت ہے, اور وہ عرض سنیں نا آپ میرا امیر صاحب موقع دیں تو عرض میں کروں کہ یہ عدالتوں کے فیصلے ہیں,
آزادانہ وہ فیصلے ہوتے ہیں. عدالتیں جو ہیں کمپلیٹلی نیوٹرل ہیں, ایک قابل عزت احترام جو ہیں وہ گراؤنڈ ہے, پلیٹ فارم ہے ان فیصلوں کے لیے. اور میں یہ عرض کروں کہ اسی طرح یہ ایک تاثر ہے جی. آپ دیکھیں جہانگیر خان ترین صاحب آج بھی وہ عدالتوں کے جو ہیں چکر کاٹ رہے ہیں, آج بھی جہانگیر ترین صاحب سے رابطہ ہوا ہے, جو ہے وہ چل رہی ہے. اور یہ اکراس دا بورڈ جو ہے احتسابی عمل, میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت ملک میں جو اکاؤنٹیبلٹی کا پروسیس ہے وہ چل رہا ہے اور چلنا بھی چاہیے. یہی ایک راستہ ہے, ایک طریقہ ہے جس سے کرپشن سے جو ہے ملک کی اپنا جان جو ہے وہ چھوٹ سکتی ہے. اور سلو اینڈ سٹیڈی پروسیس ہے, مگر دیر ہے درست ہے, چلیں کم از کم شروع تو ہوا. اور جہانگیر خان ترین صاحب کے اوپر کیس ہونا یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ یہ اکراس دا بورڈ ہی جو احتسابی عمل ہے وہ چل رہا ہے. دوسری طرف جو آپ نے میر صاحب بات کی ہے کہ رابطہ کوئی ہوا ہے, تو میری اطلاعات تک اس وقت تک جہانگیر ترین صاحب اور پرائم صاحب کا کوئی رابطہ نہیں ہوا. سر میڈیا کے ساتھ جو جہانگیر ترین صاحب نے کہا, اسلام آباد سے کچھ لوگوں نے میرے ساتھ رابطہ کیا. عرض سنیں نا میر صاحب, جی ہاں, رابطہ اپنی جگہ ہے. آپ نے کہا کہ ملاقات یا کوئی رابطہ کیا ہے کہ آپ کی وزیر اعظم سے ملاقات کروائیں گے, وہ تو آپ کی بات درست ہے. میں عرض کر رہا تھا کہ اس وقت تک رابطہ جو ہے ان دونوں بیچ میں ابھی تک نہیں ہوا. بظاہر جو وزیر اعظم صاحب ہیں اور جہانگیر خان ترین صاحب ہیں, نہ کوئی ملاقات ہوئی ہے. کچھ دوست ضرور یہ کوشش کر رہے ہیں کہ دونوں کو ملا دیا جائے, جہانگیر خان ترین صاحب کو اور وزیر اعظم صاحب. سر کس طرح دیکھ رہے ہیں کہ وہی بندہ جس سے رابطہ نہیں کر رہے تھے, جس سے ملاقات نہیں کرنے کے لیے کوئی ملاقات نہیں ہو رہے تھے, آج جس کے ساتھ اتنے ایم پی ایز, اتنے ایم این ایز, ایک اسٹرینتھ ہے, پریشر ہے, دباؤ ہے, سب کچھ ہے, آپ کو لگ رہا ہے کہ گورنمنٹ پریشر میں آئی, وزیر اعظم پریشر میں آئی ہے, اس کو کوئی انارو دینے جا رہے ہیں جہانگیر ترین صاحب کو, کیا کہیں گے؟ میر صاحب, جہاں تک بات ہے جہانگیر ترین خان صاحب کی کیسز کی, تو میں خود ایک لاء کا اسٹوڈنٹ اور لائر ہونے کے ناطے ہم جب پروسیکیوشن کو کیسز پروسیڈ کرتے ہوئے کورٹس میں دیکھتے ہیں تو پروسیکیوشن کبھی بھی آ کے یہ نہیں بولتی سر ہماری ایف آئی آر میں یہ فلا ہے یا ہم سے غلطی ہو گئی ہے. جہانگیر ترین صاحب کے کیس میں ان کے پروسیکیوٹر کچھ پہلے ایک ہیئرنگ پہ آئے, کہا کہ ہم نے جو ایف آئی آر کاٹی ہے وہ فیک اکاؤنٹس میں ٹرانزیکشنز کی کاٹی ہے, لیکن جو پورے ایف آئی آر میں کنٹینٹ سے جو سیکشنز ہیں وہ تو منی لانڈرنگ کے لگے ہوئے ہیں, اور جو اکاؤنٹس ہیں وہ تو ان کے اپنے بیٹے کے پاکستان سے باہر اکاؤنٹس ہیں. تو یہ دکھنے میں آ رہا ہے کہ بڑے رش میں کچھ میٹرز کو ڈیل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, جس کی وجہ سے دال میں کالا لگتا ہے. تو جہانگیر ترین خان صاحب نے کل یہ کہا کہ مجھ سے رابطہ کیا گیا, اور بڑی ان کی assertive ٹون تھی کہ رابطہ کیا گیا اور بہت جلد ہمارا ایک میٹنگ ارینج ہونے والی ہے, اور کمیٹی سے انہوں نے میٹنگ کرنے سے انکار کر دیا. یعنی کہ دباؤ میں آئے نا, بالکل بولا ملوں گا اور خان صاحب سے ملیں گے. ایک تو یہ چیز, ایک یہ چیز, دوسرا ٹی ایل پی کا دباؤ, میں اس پہ آ رہا ہوں. دو چیزیں اہم ہیں. اب ترین صاحب کے معاملے میں مجھے سمجھ نہیں آتی کہ خان صاحب ان سے مل بھی نہیں رہے اور پارٹی میں بھی رکھا ہوا ہے. یا تو بول دینا ہی از نو مور اے پارٹ آف دی پارٹی. کنفیوز کیوں کیا ہوا ہے عوام کو؟ افیئرس کو سامنے لے کے آئیں سب کے کہ چیزیں کیا ہیں. یا تو بولے میں پارٹی میں نہیں ہیں, ان پہ الزامات ہیں, یہ کلیئر کریں پھر پارٹی میں آئیں. یا تو اگر پارٹی کے ممبر ہیں تو وہ کس کیپیسٹی میں اپنے پارٹی کے ممبر اور اپنے اسٹرانگسٹ ٹالورٹ اور الائے کو منع کریں میں آپ سے نہیں ملوں گا. تو آئی تھنک بڑی کنفیوژن ہے, ایون نہ صرف لوگوں میں, عوام میں, بلکہ پارٹی کے اندر. 30 لوگ جب ایک پارٹی کے جو خود ایک ہنگ پارلیمنٹ ہے اس کے 30 لوگ ایم پی ایز اور ایم این اے سمیت جب ایک مطلب اپوزیشن والی صورتحال بنا کے کھڑے ہوئے ہیں, تو گورنمنٹ کی مطلب آئی تھنک انٹرنل افیئرس پہ بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. اور اگر عمران خان اس ایشو کو ریزالو نہیں کریں گے تو اٹ وڈ بائٹ ہم بیک. آپ کو لگ رہا ہے کہ رفٹ ہوگی, تقسیم ہوگی؟ بالکل سچویشن اسی طرف جا رہی ہے, جہاں پہ مجھے لگتا ہے جہانگیر ترین خان صاحب کو کہیں سے ایک ہوپ مل جائے گا کسی بھی سائڈ پہ, تو وہ اپنا فائنل حکومت گرائیں گے تو نہیں, کمزور ضرور کریں گے. سر پالیٹکس از اے گیم آف پاسبلٹیز, ادھر کچھ بھی ہو سکتا ہے. آپ نے دیکھا ہے کہ ماضی میں بڑے بڑے لوگ آ کے ایک دن پہلے بیان دیتے ہیں کہ نہیں جی ایسا کچھ نہیں ہونے والا, اور اگلے دن ہو جاتا ہے. تو ایوری تھنگ از پاسبل. سر ٹی ایل پی کا جس طرح مسئلہ, جو ایشو تھا, اہم مسئلہ تھا, سیریس تھا, جس طرح گورنمنٹ نے اس کو ٹیکل کیا, جس طرح گورنمنٹ نے اس کو لیا, جس طرح دباؤ میں آیا, جس طرح گورنمنٹ نے ایک دفعہ کہا, دوسری طرف اس کو جو ہے نا اگریمنٹ کیا, جس طرح کیا, یہ کرنا چاہیے تھا اس طرح. دیکھیں میر صاحب, یہ بڑا ایک سینسٹیو ایشو ہے,
खत्म नबूवत और अपना नामुस रसालत का जो है, ये इसमें बात मेरी नहीं है, बात आपकी नहीं है, मीर साहब की नहीं है, तमाम मुस्लिम उम्मा जो है, तमाम मुसलमानों के लिए एक बड़ा नाजुक सेंसिटिव ये टॉपिक है। और मैं अर्ज़ करता चलूँ कि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जहाँ भी जिक्र आता है तो हर मुसलमान के लिए इससे बढ़कर कोई भी और नाजुक बात या काबिल इज़्ज़त एहतराम बात हो ही नहीं सकती। तो इसकी किसी का किसी भी चाहे मजहबी जमात से ताल्लुक़ हो या किसी भी पॉलिटिकल पार्टी से ताल्लुक़ हो या किसी भी शोबा ज़ात ज़िंदगी से किसी का ताल्लुक़ हो, फ्रॉम एनी वॉक ऑफ लाइफ, तो उसमें मैं यही अर्ज़ करूँगा कि अपना क्या कहते हैं कि ये तो बिल्कुल उस पर हम सारों का यही मौक़िफ़ है कि जो कुछ भी फ्रांस में हुआ है, आपने देखा कि हमारी नेशनल असम्बली में भी इसकी मज़म्मत की गई। इसकी जितनी मज़म्मत की जाए वो कम है। ये काबिल मज़म्मत अपना क्या कहते हैं कि एक वाक़या है। और मगर मैं समझता हूँ कि जो तरीक़ेकार हमारे को दोस्तों ने अपनाया है और जो गवर्नमेंट की तरफ से भी मैं अर्ज़ करूँगा मीर साहब, जो तरीक़ेकार अपनाया गया वो दोनों तरफ से तरीक़ेकार जो हैं उनमें तजाद है, उनमें वज़ीर आज़म को आना चाहिए था असेंबली के अंदर। जी, उस पर भी मैं आ रहा हूँ, कमिंग टू दैट एज वेल। अर्ज़ ये है मीर साहब कि मैं समझता हूँ कि देखें जो TLP के दोस्तों ने किया ठीक है, एक जज्बात में आके किया, जैसे मैंने अर्ज़ किया कि बहुत ही सेंसिटिव टॉपिक था, उसमें हो गया। बट उन दोस्तों को भी आपके प्लेटफॉर्म से ये पैगाम दूंगा कि अपने मुल्क में अपने ही लोगों को मारना, अपनी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज पे हमले करना, पुलिस पे या दीगर पे, या ये जिस हिसाब से अपना चीज़ें हुई, तो उससे फ्रांस को फ़र्क नहीं पड़ेगा। ठीक है, आपका गम गुस्सा था, आप एक पुरअमन तरीके से भी एहतजाज जो है रिकॉर्ड करा सकते थे, प्रोटेस्ट। दूसरी तरफ फेडरल गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को भी मैं यही कहूँगा कि आपने बाद में भी मुज़ाकरात कर लिए हैं, अब मुज़ाकरात हो गए हैं, तकरीबन वो फाइनल हैं, तो पहले ही कर लेने चाहिए थे। इतना इस नेत तक जो है मसले नहीं पहुँचते हैं। डेफिनेटली यू राइट मीर साहब कि प्राइम मिनिस्टर साहब को जो है, जो हाईएस्ट फोरम है इस मुल्क का, अपना नेशनल असेंबली ऑफ पाकिस्तान, ही शुड हैव बीन दैट। प्राइम मिनिस्टर साहब को पर्सनली वहाँ पे होना चाहिए था, बजाय कि दीगर वफाकी वज़रा या बाकी MNAs के रहम करम पे इतना सेंसिटिव इशू। ठीक है सर, इस पे आप कुछ कहना चाहेंगे? सर मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये इशू इतना मिस हैंडल किया गया है। आप देखें नवंबर 16 2020 को एक ग्रुप जत्था या टेररिस्ट आप उनको कहते हैं, आपने उनके साथ एग्रीमेंट किया। जाहिर बात है कि लेजिटिमेट एक्सपेक्टेशन अराइज हो जाती है लोगों की कि अब गवर्नमेंट उसकी पाबंद है। उसके बाद फरवरी 16 की डेडलाइन थी, 3 महीने की, 2021 में उन्होंने कहा था फ्रेंच एम्बेसडर को निकालेंगे, तब तक कुछ नहीं हुआ। गवर्नमेंट डिली डैलिंग करती रही इशू पे। उसके बाद गवर्नमेंट ने टाइम मांगा। फाइनली जिस जत्थे को आपने खुद लेजिटिमेसी दी थी उनके साथ एग्रीमेंट करके, उन्होंने जब अनाउंस किया कि 20 अप्रैल को हम रोडों पे फिर से आएंगे, फिर से प्रोटेस्ट करेंगे, तो 12 तारीख को आउट ऑफ नोवेयर आप उनका लीडर पकड़ के अंदर कर देते हैं। और उसके बाद जब राइट्स होते हैं थोड़े बहुत, आप उनको कहते हैं ये टेररिस्ट हैं। एज पर विच लॉ? कि अगर कहीं पे आप एक साइड पे एग्रीमेंट कर रहे हैं, करते करते आपने खुद ही यू डिडंट अबाइड बाय योर टर्म्स, और अब उनका जब बंदा उठा लिया, जब राइट्स है स्ट्रीट पे, तो वो टेररिस्ट हो गए कैसे? मुझे ये बात समझ नहीं आई। दूसरी बात, कलअदम करार दिया, जो उसके बाद इन्होंने कलअदम करार दे दिया। अब ये है कि मुझे ये बताएं, इन्होंने जो असेंबली में रेजोल्यूशन प्लेस की है वो एक, क्या हम ये कह सकते हैं कि कलअदम जमात के दबाव पर असेंबली ऑफ पाकिस्तान में गवर्नमेंट ने एक रेजोल्यूशन प्लेस कर दी? हाउ फनी, मतलब एक मजाक उड़ाया गया सिस्टम का। और मुझे तो, मैं बिल्कुल वसूख से कह रहा हूँ, ये इनका बैन भी हटा देंगे। वो क्यों बैन हटा देंगे? बिल्कुल दबाव में आके, बिल्कुल बिल्कुल प्रेशर में आके। क्योंकि शेख रशीद साहब ने जब प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी, शेख रशीद साहब ने की थी कि हम रेजोल्यूशन प्लेस करने जा रहे हैं, करते करते सारी तो उनकी बातें मान ली हैं। अब एक बात रह गई है बैन हटाने की। ये जो सोर्सेज हैं वो ये कह रही हैं कि गवर्नमेंट को एक फेस सेविंग चाहिए थी नेगोशिएशंस में। अगर उसी दिन बैन हटा देते तो क्या होता? जब बैन का सवाल पूछा गया शेख रशीद साहब से, तो शेख रशीद साहब ने जवाब दिया, जी वो टेररिज्म एक्ट 19, मतलब आप कह रहे हैं कि कलअदम करना भी दबाव में, जल्दी में था, रेजोल्यूशन भी जल्दी में ही थी। बिल्कुल, मैं ये कह रहा हूँ कि जब शेख रशीद साहब से बैन से रिलेटेड सवाल पूछा गया कि सब कुछ तो आपने कर दिया बैन का, जी बैन टेररिज्म एक्ट 1997 में
अपील का प्रोविजन है, या हमारे पास अपील लाएं तो हम कमेटी बनाएंगे। वो That means- डिक्लेरेशन होती है सुप्रीम कोर्ट में, उसके बाद नहीं, वो इलेक्शन एक्ट की है, वो इलेक्शन एक्ट की है, ये टेररिज्म एक्ट का। तो ये अपील का प्रोविजन खुद बता रहे हैं शेख रशीद साहब कि अपील कर दें हमारे पास, तो हमें भी पता लग गया है कि कुछ बड़ी ऐसे मेहरबानी। पास पहुंच के ये अपील भी ग्रांट हो जाएगी। बड़ी मेहरबानी आपकी एडवोकेट साहब, जदोई साहब, आपकी बड़ी मेहरबानी। मुल्क के अंदर जो कोविड के केसेस हैं, एसओपीज को फॉलो किया जाए। एक हकीकत है कोरोना, इससे बचें, अपने आप को बचाएं, अपनी फैमिली को बचाएं, अपने मुल्क को बचाएं। और ये एक खतरनाक है और जानलेवा है, और अपने आप को बचाएं, ये सबसे बड़ा खतरनाक। दूसरी, रियासत की बड़ी जिम्मेदारी है, गवर्नमेंट की बड़ी जिम्मेदारी है, उसके ऊपर ये जिम्मेदारी आती है। तीसरा, वैक्सीन, इसकी अवेलेबिलिटी, ये भी रियासत की जिम्मेदारी है कि वो अवेलेबिलिटी कराए। मुल्क के अंदर जो महंगाई है, रमजान का महीना है, इबादत का महीना है, और इसमें इबादत करें और दुआ करें अपने मुल्क के लिए और उम्मत के लिए, इंसानियत के लिए, और इसकी साथ दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।